जो इन्होंने कहा अभी, जो हम लोग अभी हमारे डिस्ट्रिक्ट मंत्री से यही बात फोर्स किया, ये पानी जमने का मेन ये जो बोला, जो शरावती जो शारदी नदी है और चौतनी मुरबट्टा से स्टार्ट होती हो, वहां से जो नदी है, हम लोग चौतनी में हम लोग फुल नहाते थे वहां पे। 40 फीट पानी था उधर, अभी हालत है 5 फीट में उधर मामला है, पूरी मट्टी भरी हुई है। उनको हम रिक्वेस्ट किए, हम एमएलए साहब ने कहा 1 करोड़ नहीं, इधर 20-25 करोड़ का मामला है वो, जो मुरबटकल से सीधा चौतनी कुदीबिरप्पा से सीधा शारदी नदी सीधा इरा के बाद में वहां से दारंटा से सीधा मुंडली जाते हैं, मुंडली से सीधा दरिया में पूरी नदी अगर बराबर साफ करेंगे, ये सब 500 मिलीमीटर बारिश नहीं, जितना बड़ा बारिश होता है हमको प्रॉब्लम नहीं हो जाएगा। ये बात हमने डिस्ट्रिक्ट मंत्री को कहा है। राहत सवाल मौजे मिलने की, जो तमाम हमारे 23 वार्ड्स हैं, 23 वार्ड्स में भी हम लोग, हमारे काउंसलर इंशाल्लाह जाके ऑफिसर को लाके काम करेंगे। अगर किसी तरीके से कोई एरिया में कोई ऑफिसर नहीं आता है या कोई दुकान या कोई घर छूट जाता है पंचनामा करने या सर्वे करने से, हम सिर्फ जुकर हम इंशाल्लाह आपका काम करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह तंजीम के जिम्मेदारान ने हर बातों की आगाही दी और उम्मीद है कि इंशाल्लाह जो काम हो रहा है अल्लाह के फजल करम से, जो जायजा लेने के लिए पेशरफ्त भी है, जब वो रिपोर्ट आएगा उस पर इंशाल्लाह ग्राउंड लेवल पर काम होना बाकी है। नौजवान जो फेडरेशन से हैं और हर एक कौम का फर्द इस फिक्र में है कि किसी भी तरह से जो मसाइल सामने हैं उससे बाहर आए, और हमारे पास जो इंकशाफ हो रहा है, रफ्ता रफ्ता एक एक चीज़ों का पता चल रहा है कि कहाँ नुकसानात का सिलसिला बना। आज चंगनगंडी की बात है, वहाँ पर माहिरगिरी पेशा करने वालों से जब मुलाकात हुई तो वो भी सामने बात आई। बहरहाल अलमुख्तसरन ये है कि जब वो रिपोर्ट आएगा उस एतबार से मजलिस इस्लाह तंजीम जो फैसला लेने जाएगी उसके लिए सभी साथ हैं, और आप लोगों से दुआओं की दरख्वास्त है कि अल्लाह ताला जो हम दूसरों के लिए करते थे, आज हमारे साथ ये इम्तिहान की घड़ी चली है तो उसको कैसे सामना किया जाए, हमें प्रैक्टिकली अमली तौर पर आज सामना हो रहा है। अल्लाह ताला खैर करे। ये जो पानी दूसरी जगह सुनने में आता था कि 3-4 दिन, एक हफ्ता पानी रुकता था, अल्लाह का सबसे बड़ा एहसान है, उलमाओं की दुआएं हैं कि ये 5-6 घंटे भी नहीं रुका है, पानी चला गया। अगर रुकता तो क्या हालत होती। तो अल्लाह का शुक्र और एहसान है क्या इसी में मामला ख़त्म हो गया। अल्लाह करे कि जो मसाइल हैं और जिस हालात का सामना हम कर रहे हैं, अल्लाह ताला उसको बेहतर तरीके से हमें करने की तौफीक अता फरमाए। और बैरून हिंद की जो हमारी जो जमातें हैं, 10 जमातें हैं, उसके अलावा हमारे अंदरून हिंद की जमातें और बरकल मुस्लिम खलीज काउंसिल और INF इंडियन नवायत फोरम, इनके जिम्मेदार मुसलसल हमारे राबते में हैं और इस बात की जो है वो यकीन दहानी कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी तारीख़ है कि हमारा ये हमारे दस्त व बाजू, हमारी जमातें हमारी बहुत बड़ी ताकत के इस सिलसिले में दामे दरमे सुखने कदम है, हर तरह का जो ताउन इंशाअल्लाह हमें फराहम है। इसके अलावा जो हमारी जो यहाँ की जो कोस्टल बेल्ट की हमारी ये जो साहिली पट्टी के जो हमारी जमातें हैं, तमाम जमातें भी अल्हम्दुलिल्लाह उसके ज़िम्मेदार मुसलसल मुस्तकिल हमारे राबते में हैं और उन्होंने भी हमें यकीन दहानी दी है कि इस सिलसिले में हर तरह से इंशाअल्लाह वो हमारे साथ हैं और हर तरह के ताउन के लिए वो तैयार हैं। और आज भी हमारे यहाँ के मुडेश्वर, मनकी और वल्की और शरावती काउंसिल की जो शरावती काउंसिल और ये सब तमाम जमातों में साहिली पट्टी के जुमला इदारों के जिम्मेदारान यहाँ पे तशरीफ लाए थे और CMKCB के भी जिम्मेदारान उसमें थे और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी गुफ्तगू रही और उन्होंने भी हमें बहुत यकीन दिलाई कि जो भी नुकसानात हुए हैं इस सिलसिले में इंशाअल्लाह कि हमें भी खिदमत का मौका नसीब हो। इंशाअल्लाह हम आपके साथ मुकम्मल तौर पर हैं। ये इस वक्त हमारे साथ हमारे भटकल मुस्लिम खलीज काउंसिल के हमारे सेक्रेटरी जनरल
اور ہمارے مجلس دعوت تنظیم کے نائب صدر جناب عتیق الرحمان صاحب بھی ہمارے ساتھ اس وقت ہیں، اور بہت بڑی خوشی ہمیں اس بات سے ہے کہ اس طرح کے جو حالات اس میں جو پیدا ہوئے ہیں، تو ان حالات میں الحمدللہ ہمارے بھٹکل مسلم خلیج کونسل کے اور دوسرے دیگر ذمہ داران بھی اس وقت الحمدللہ ہمارے ساتھ ہیں، اور مکمل ہم تمام لوگ ایک ٹیم بن کر کے الحمدللہ اس سلسلے میں حالات پر نہ صرف نظر رکھے ہوئے ہیں، بلکہ جو بھی ضروریات ہیں اور مستحقین تک پہنچانے کی ہم لوگ جو ہے جو ضرورت مند ہیں، حاجت مند ہیں، ان تک پہنچانے کی بہت کوشش کر رہے ہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجھ سے پہلے تنظیم کے جنرل سیکرٹری جناب مولوی عبدالرقیب صاحب اور جناب عنایت اللہ شاہ مندری صاحب نے آپ کے سامنے باتیں رکھی ہے۔ میں ضروری نہیں سمجھتا کہ پھر میں تفصیلات کہوں، میں بس اتنا ہی کہنا چاہوں گا، جب 1 اگست کی رات میں زوردار بارش ہوئی اور پانی گھروں میں گھس آیا، اس کے بعد سے جو صورتحال سامنے آئی اور تنظیم کے ذمہ دار اور میونسپل کونسلان نے جس طرح سے کام کیا، الحمدللہ پھر تنظیم کی انتظامیہ نشست ہوئی اور کمیٹیاں تشکیل دی گئی۔ پھر ہم نے تقریباً 2 بجے دوپہر میں ڈی سی اور اے سی سے ملاقات کی، اور ہم نے بھٹکل کی جملہ صورتحال سے ڈی سی صاحب کو آگاہ کیا۔ ہم نے ان سے کہا کہ آپ کو صحیح معلومات نہیں ہو سکتی ہے، اس لیے ہم آپ کو صحیح معلومات دینے کے لیے آ رہے ہیں، اور جو بھی حکومت کی طرف سے معاوضہ دیا جائے، سبوں کو دیا جائے۔ اس سلسلے میں پہلے دن سے ہم کوشش کر رہے ہیں۔ پھر ہم نے آج جو ہمارے ڈسٹرکٹ منسٹر ہیں ان سے، اور جو ڈی سی صاحب بھی تھے، اے سی صاحبہ بھی تھی، آج ہماری نشست ہوئی، تو بھٹکل کی جملہ تمام پنچایت کے صدر اور پی ڈی او وغیرہ تھے، تو جالی پٹن پنچایت اور تنظیم کے ذمہ داران کونسلر پرسن وغیرہ سب تھے۔ ہم نے سب باتیں سامنے رکھی ہے، ہمارے کونسلر نے ڈسٹرکٹ منسٹر کے سامنے تمام باتیں سامنے رکھی ہے، اور ہم نے مطالبہ کیا ہے کہ بھٹکل میں سیلاب کی وجہ سے جو بارش گھروں میں آیا ہے، خالی میونسپل حدود میں ہی تقریباً 2000 گھروں میں پانی گھس آیا ہے اور گھروں کے سامان کو نقصان پہنچایا ہے۔ اور اس ساتھ ہی ساتھ جو بھٹکل کا مین بازار ہے، جو بازاروں میں دکانوں میں پانی گھسانے سے بہت زیادہ نقصان ہوا ہے اور لوگ پریشان ہیں۔ ہم نے تفصیلات کہی ہے، اور حکومت سے اور ڈپارٹمنٹ متعلقہ حکام سے ہم نے مطالبہ کیا ہے کہ ان کو زیادہ سے زیادہ معاوضہ دیا جائے۔ انشاءاللہ وہ ہماری بات پر کرنے کی کوشش، معاوضہ دینے کے لیے کوشش کرنے کی بات کہی ہے۔ رہا سوال، ویسے تو جب بھٹکل میں بارش ہوتی ہے سال میں 1-2 بار تھوڑا کچھ گھروں میں اور بازاروں میں پانی آتا ہے۔ جس طرح 1 اگست کی رات میں جب بارش ہوئی تو ہم نے ڈی سی صاحب سے اوپن کہہ دیا کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے کی غلطی کی وجہ سے اتنا بڑا مسئلہ ہوا ہے۔ ہم آپ کو بتاتے چلو، جو ہمارا پرانا بھٹکل ہے، اولڈ بھٹکل ہے، جس کی شرابی ندی ہے، جس سے تقریباً ہم تنظیم والے 15 سالوں سے 20 سالوں سے یہ کوشش کرتے آ رہے ہیں کہ یہ جو شرابی ندی ہے مٹی کے بھر جانے سے جتنی پہلے ڈیپ تھی ابھی نہیں ہے، اور جو پانی جس طرح سے جانا چاہیے تھا اس طرح جا نہیں رہا ہے۔ ہم تقریباً 10-15 سالوں سے کوشش کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے کئی بار اسٹیمیٹ بھی ہو چکے ہے جو 15 کروڑ کا، اور حکومت سے ہم نے مطالبہ کیا فوری یہ کام ہو جائے، لیکن اب تک کوئی کسی سرکار نے کام نہیں کیا۔ اس کی وجہ سے بارش کا پانی ندی جانے کے ٹائم پہ جس طرح سے فورس سے جانا چاہیے تھا اس طرح سے نہیں گیا، اس سے گھروں میں اور بازاروں میں ہوتا ہے، اس سے پبلک کا نقصان ہے۔ پہلی بات یہ۔ دوسری بات یہ کہ جو بھٹکل کا نیا علاقہ ہے، جیسا سلمان آباد، بندر روڈ 1 کراس، بندر روڈ 2 کراس، کوکتی، آزاد نگر علاقہ، اس علاقے میں بھی جو پانی گھس آیا، جو تقریباً 7-8 سالوں سے ہائی وے کا کام IRB کمپنی کر رہی ہے۔ ہم نے کئی بار متعلقہ حکام اے سی صاحبہ سے کئی بار ہم نے ملاقات کی تھی کہ یہ مسئلہ حل ہو، جو پانی جو کئی علاقوں سے اس علاقے میں آتا ہے اس کو ڈائیورٹ کیا جائے، اور الگ الگ طریقوں سے اس کو ڈائیورٹ کر کے
जो पानी सम्मानाबाद की तरफ आते हुए सब इलाकों में जाते हैं उसको रोका जाए। लेकिन डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने IRB वालों से मीटिंग की, लेकिन फंड न होने की वजह से वो काम अभी तक नहीं हुआ। उस वास्ते ये दूसरा बहुत बड़ा नुकसान हुआ। हमने आज भी ये मुतालबा किया हुकूमत से जितना भी नुकसान हुआ है उसका मुआवजा दिया जाए, और पहली फुर्सत में जो हमारे जो दो मसाइल हैं, शराबी नदी और जो हाईवे का जो पानी डाइवर्ट करके देने का, उसका मसला जल्द से जल्द हल करेंगे। और इंशाल्लाह हम इससे पहले भी इस सिलसिले में कोशिश कर रहे हैं और आप भी कोशिश करेंगे। रहा सवाल मुआवजे मिलने की, जो तमाम हमारे 23 वार्ड्स हैं, 23 वार्ड्स में भी हम लोग हमारे काउंसलर इंशाल्लाह जाके ऑफिसर को लाके काम करेंगे। अगर किसी तरीके से कोई एरिया में कोई ऑफिसर नहीं आता है या कोई दुकान या कोई घर छूट जाता है पंचनामा करने या सर्वे करने से, हमसे रुजू कर हम इंशाल्लाह आपका काम करेंगे। जो इन्होंने कहा अभी, जो हम लोग अभी हमारे डिस्ट्रिक्ट मंत्री से यही बात फोर्स किया, ये पानी जमने का मेन ये जो बोला, जो शरावती जो शारदी नदी है और चौतनी मुरबटकल से स्टार्ट होती है, वहां से जो नदी है, हम लोग चौतनी में हम लोग नहाते थे वहां पे 40 फीट पानी था उधर। अभी हालत है 5 फीट में उधर मामला है, पूरी मट्टी भरी हुई है। उनको हम रिक्वेस्ट किए, हम MLA साहब ने कहा 1 करोड़ नहीं, इधर 20-25 करोड़ का मामला है वो, जो मुरबटकल से सीधा चौतनी कुदीबिरप्पा से सीधा शारदी नदी सीधा इरा के बाद में वहां से दारंटा से सीधा मुंडली जाते हैं, मुंडली से सीधा दरिया में पूरी नदी अगर बराबर साफ करेंगे, ये सब 500 मिलीमीटर बारिश नहीं, जितना बड़ा बारिश होता है हमको प्रॉब्लम नहीं हो जाएगा। ये बात हमने डिस्ट्रिक्ट मंत्री को कहा है।